अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो सीटीएस में अच्छे नंबर लेने के बावजूद भी पंजाब पुलिस में या ट्रैफिक असिस्टेंट में सिलेक्ट नहीं हो सके। वो लोग ज़ाहिरी बात है परेशान हैं, डेस्परेट हैं इस बात पे कि मेहनत करने के बावजूद और अच्छे नंबर लेने के बावजूद भी क्यों सिलेक्ट नहीं हो सके, या हमसे कम नंबरों वाले लोग क्यों सिलेक्ट हो गए हैं, किस बेस पे उन्होंने मार्क्स दिए हैं और कैसे सिलेक्ट किया इंटरव्यू पैनल ने। और कई लोग फ़ोन मैसेजेस पे पूछते हैं कि रिट करनी चाहिए, प्रोटेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ये तो आप लोगों की मर्ज़ी है, आप लोग जो भी लीगल वे अपनाना चाहते हैं आप लोगों का राइट है। लेकिन मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स रख देता हूँ कि आप उसको देख के ये अंदाज़ा लगा लें कि कोई ग्राउंड्स बनता है रिट के लिए या नहीं बनता। पहले तो मैं ये आपको बता दूँ कि आपको किस वजह से नहीं रखा गया होगा इंटरव्यू पैनल की तरफ से। पहली बात तो ये कि सीटीएस की तरफ से रिटन टेस्ट के बाद जो रिज़ल्ट्स में और पेपर्स की चीटिंग के लिए और जो भी क्रिमिनल तरीके से लोगों ने रिश्वत दे के जो पेपर सॉल्व किए, उस स्कैंडल की वजह से ये सारा प्रोसेस काफ़ी हद तक मशकूक हो गया। तो इसके बाद इंटरव्यू पैनल ने ये डिसाइड किया होगा कि इंटरव्यू में असेस करके हम स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि ज़ाहिरी बात है कुछ लोग निकल आए तो काफ़ी हद तक बाकी लोग भी मशकूक हो गए इस प्रोसेस में। तो एक तो ये वजह हो सकती है कि आप इंटरव्यू पैनल को सेटिस्फाई नहीं कर सके, तो उन्होंने आपको भी उन्हीं में कंसीडर कर लिया कि आप लोगों ने अपने ख़ुद से पेपर सॉल्व नहीं किया। या ये वजह हो सकती है कि उस दिन अनलकीली आपको वो क्वेश्चन ना आए हों जो पैनल ने पूछे हों, या आप लोगों ने कॉन्फिडेंस लूज़ कर दिया हो। चाहे आपका नॉलेज अच्छा हो तो ख़ास तौर पे इंटरव्यू पैनल ने वही क्वेश्चन पूछ लिए हों जो आपको ना आते हों, तो ये भी वजह हो सकती है। आपकी लक भी हो सकती है कि उस दिन आपकी लक ना हो, और ये भी हो सकता है कि आपको इंटरव्यू पैनल की तरफ से आपको सही तरह जज ना किया जा सका हो, क्योंकि मैं पर्सनली भी कुछ लोगों को जानता हूँ जिन्होंने बहुत मेहनत की और दो दो तीन तीन अटैम्प्ट की, तो वो इस मुकाम तक पहुँचे, उन्होंने इतने नंबर लिए, तो ये वजह हो सकती है। तीसरी ये भी वजह हो सकती है कि आप में से कुछ कैंडिडेट्स इनमें से ऐसे भी हो सकते हैं जिन्होंने वाकई चीटिंग की हो, सिस्टमेटिक तरीके से चीटिंग की हो, करप्शन, किसी को रिश्वत दे के, या हो सकता है पेपर में किसी का देख लिया हो, एक्चुअल उनके पास इतना नॉलेज ना हो, उन्होंने नंबर अच्छे ले लिए हों और फिर इंटरव्यू पैनल के सामने उनको पता चल गया हो कि इस स्टूडेंट को कुछ नहीं आता। ये भी रीज़न हो सकती है। ये काफ़ी सारी रीज़न्स मैंने आपको बताई हैं कि इस वजह से आपको इंटरव्यू में कम नंबर दिए गए हों और दूसरे लोग सिलेक्ट हो गए हों, ये वजह हो सकती है। और जहाँ तक रिट करने की बात है या एतराज़ करने की बात है, आप लोग इस बात पे तो एतराज़ नहीं कर सकते कि कम नंबर वाला 2-3 नंबर कम है जिसके वो सिलेक्ट कैसे हो गया और मैं सिलेक्ट नहीं हुआ। 50 नंबर वाला हो गया, 52 वाला क्यों नहीं हुआ। इतना तो इजीली मार्जिन होता है, इंटरव्यू में इतने नंबर कम ज़्यादा स्टूडेंट्स के आ जाते हैं। इससे ज़्यादा भी मार्जिन हो सकता है, ये इंटरव्यू पैनल के पास राइट होता है। पब्लिक सर्विस कमीशन के आपको पता हो शायद, पब्लिक सर्विस कमीशन के इंटरव्यूज़ में 50 मार्क्स रिटन टेस्ट के कंसीडर होते हैं और 100 मार्क्स इंटरव्यू के होते हैं। और किसी भी इंटरव्यू में आपका जितना भी अच्छा टेस्ट हुआ है आपको फेल भी किया जा सकता है। ये एक वजह हो सकती है। अगर आप ये देखें कि किसी कैंडिडेट को, क्योंकि 20 नंबर का इंटरव्यू था, तो जिसके आपसे 20 नंबर कम हो उसको सिलेक्ट कर लिया गया हो और आपको ना सिलेक्ट किया गया हो, तो इस बेस पे आप एतराज़ कर सकते हैं। लेकिन उसकी भी एक रीज़न है, इंटरव्यू पैनल के पास इसका भी एक राइट है
کہ انٹرویو پینل کسی اسٹوڈنٹ کو فیل بھی کر سکتا ہے، انٹرویو میں نکال بھی سکتا ہے اس پروسیس سے۔ مثال کے طور پہ انٹرویو میں آپ نے کوئی ایسی بات کر دی ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ نے فرقہ واریت سے متعلق کوئی بات کر دی ہے یا شدت پسندی والی کوئی بات کر دی ہے، تو انٹرویو پینل نے یہ سوچا ہو کہ سائیکولوجیکلی یہ امیدوار فٹ نہیں ہے اس جاب کے لیے، کیونکہ لا انفورسمنٹ کی جاب ہے، آپ لوگوں کو ویپن دیا جائے گا، بہت سی ڈیوٹیز ایسی ہوں گی جس میں آپ ٹھیک طرح اس کو اگر ہینڈل نہ کر سکیں تو یہ جاب ایسی ہے لا انفورسمنٹ کی، تو یہ اگر پینل سوچے کہ آپ اس کو مس یوز کر سکتے ہیں یا سائیکولوجیکلی آپ ٹھیک نہیں ہیں اس جاب کے لیے، تو چاہے آپ نے 90% نمبر بھی لیے ہوں، 95% نمبر بھی لیے ہوں، تو انٹرویو میں آپ کو ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ پرپز یہ ہوتا ہے انٹرویو کا، ایک اسٹوڈنٹ اگر بہت اچھا پڑھنے والا ہے لیکن سائیکولوجیکلی وہ ٹھیک نہیں ہے، سائیکولوجیکلی فٹ نہیں ہے اس جاب کے لیے، تو انٹرویو اسی مقصد کے لیے ہوتا ہے۔ تو دوسری بات آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح اگر آپ کے پاس کوئی سالڈ پروف نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو آپ لوگوں کو کنسنٹریٹ کرنا چاہیے اپنی اگلی جاب کے لیے۔ جو سیٹس آ چکی ہیں آپ محنت کریں، ڈس ہرٹ نہ ہو۔ بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں وہ ان کو یہ اعتراض نہیں بھی ہے لیکن وہ کم نمبر آنے کی وجہ سے یا سلیکشن نہ ہونے کی وجہ سے یا ساتھ والے دوستوں کے ہمسایوں کی سلیکشن ہونے کی وجہ سے بہت پریشان ہے، تو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا چاہیے۔ آپ لوگوں نے محنت کی، آپ لوگوں نے دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے جو بہتر سمجھا وہ ہوا۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات پہ ختم کرنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی آپ اللہ تعالیٰ سے جب دعا کرتے ہیں سچے دل سے، محنت بھی کرتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں، تو 3 رد عمل ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ یا تو وہ ایز اٹ از آپ کی دعا قبول ہو جاتی ہے، جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو مل جاتا ہے، یا ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس بہتر پلان ہوتا ہے، آپ کو اس سے بہتر کوئی چیز مل جاتی ہے اس دعا کے بدلے میں۔ تیسرا ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس محفوظ ہو جاتی ہے آپ کی دعا، اس کا اجر آخرت میں آپ کو ملے گا، اور آخرت میں جو اجر ملے گا انسان یہ حسرت کرے گا کہ کاش میری دنیا میں کوئی دعا بھی قبول نہ ہوتی۔ مطلب یہ ہے کہ دعا کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ آپ لوگوں نے اتنی دعائیں کی ہوں گی، آپ لوگوں نے محنت کی ہے، نہ محنت رائے گاہ جاتی ہے اور نہ دعا رائے گاہ جاتی ہے۔ تو میں آپ کو ریٹ کرنے سے نہیں روکتا، آپ کو جو بھی لیگل طریقہ ہے وہ اڈاپٹ کرنے سے نہیں روکتا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ڈس ہارڈ نہ ہوں، آپ لوگ دل چھوٹا نہ کریں اس بات پہ۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو پھر چانس دے دیا گیا ہے، پھر سے جابز آ گئی ہیں، آپ لوگ اس کے لیے تیاری شروع کریں، اپنی محنت کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا۔ اللہ حافظ۔